पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात, दो तरफा ताल्लुकात, इक़्तिसादी और तिजारती ताउन और इलाकाई मसाइल पर बातचीत, सार्क की बहाली और खित्ते में ताउन के फ़रोग़ पर गौर। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से बांग्लादेश के मुशीर तिजारत शेख बशीरुद्दीन की मुलाकात, दो तरफा उमूर पर तबादला ख्याल। इसहाक़ डार जमात इस्लामी बांग्लादेश के वफ़द से भी मिले, मुश्किल हालात का सामना करने पर जमात के रहनुमाओं और कारकुनों को सराहा। वज़ीर ख़ारजा की नेशनल सिटीज़न पार्टी बांग्लादेश के वफ़द से मुलाकात, पाक बांग्लादेश ताल्लुकात मजबूत बनाने और खित्ते में होने वाली हालिया पेशरफ्त पर गौर। पानी बंद करने का भारतीय ख्वाब चकनाचूर हो गया। भारत दरिया तवी में पानी छोड़ने पर मजबूर। भारत ने वज़ारत ख़ारजा को पानी छोड़ने की इत्तला दे दी। दरियाए तवी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। भारतीय हाई कमीशन का मरासला, दरियाए तवी से आने वाला सैलाबी रैला गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, चिन्योट और झंग से मुल्हिका इलाकों को मुतासर कर सकता है। जफरवाल में नाला डेक में ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी मुतअद्दिद देहातों में दाखिल, हजारों एकड़ धान की फसल ज़ेर-ए-आब। इंतजामिया की मुतअद्दिद देहात को खाली करने की हिदायत। जेहलम में शदीद बारिश से बरसाती नाले बिखर गए, करीबी आबादियां मुतासर। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। बारिशों के बायस पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। दरियाए जेहलम, चिनाब, रावी, सतलुज और मुहलिका नदी नालों में तूफ़ानी का अलर्ट जारी। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। हेड गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी की सतह 21 फीट रिकॉर्ड। दरियाए सतलुज में भूका पतन के मकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। सैलाबी रैले से मोजा संतिका में मुतअद्दिद देहात का बहावन नगर से ज़मीनी रास्ता मुनक़ता। पाक पतन में दरियाए सतलुज के सैलाबी पानी से 60 से ज़ायद आबादियां मुतासर, लोग नकल मकानी करके महफूज मकाम पर मुंतकिल। आरिफ वाला और बोले वाला में भी सैलाबी पानी की तबाहकारियां, दर्जनों बस्तियां और सैकड़ों एकड़ फसलें तबाह। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल खूब बरसे, मौसम खुशगवार। रावल डैम में पानी की सतह बुलंद, स्पिलवेज खोल दिए गए। गुजरात, जेहलम, चिन्योट में भी बादल बरस पड़े। चिश्तियां, सांगला हिल, तनाब नगर में भी बादलों की इनिंग्स। 30 अगस्त तक मुल्क में शदीद बारिशों का अलर्ट जारी। केपी में बारिशों के बायस फ्लैश फ्लड और अर्बन फ्लडिंग का खदशा। रियाई खान में तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जाँ बहक, 60 जख्मी। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का रियाई खान में बारिशों से जानी और माली नुकसान पर इजहार अफसोस। मुतासरा खानदानों को रिलीफ और इमदाद की फराहमी के लिए ज़रूरी इक़दाम की हिदायत। अली अमीन गंडापुर ने कहा, हुकूमत मुतासरा खानदानों को तनहा नहीं छोड़ेगी। मुसीबत की इस घड़ी में मुतासरा खानदानों के दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। पाक फौज की सैलाबज़दा इलाके शांगला में इमदादी कार्रवाइयाँ, मुतासरा इलाकों में मेडिकल कैंप और फ्लड रिलीफ कैंप कायम। पाक फौज के जवानों ने रतशम और अतराफ में फंसे सैलाबज़दगान को राशन पहुँचाया। मुतासरीन की जल्द बहाली के आज़म का इजहार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की रायविंड तबलीगी मरकज़ आमद। तबलीगी इज्तिमा काबरीन ने नवंबर में आलमी तबलीगी इज्तिमा के इंतजामात से आगाह किया। वज़ीर दाखिला ने दीन इस्लाम के लिए तबलीगी जमात की खिदमात को सराहा। बैरून मुमालिक से आने वाले वफूद के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम करने की यकीन दहानी। मोहसिन नकवी ने कहा, वीज़े के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करवाएंगे। तवाबी में हुजरे में फायरिंग, 3 अफराद जाँ बहक, मकतूलीन में एक मेहमान भी शामिल। पुलिस ने लाशों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की तहकीकात जारी। लोअर दीर में खस्ता हाल मकान की छत गिर गई, मलबे तले दबकर 3 बच्चे जाँ बहक। बच्चों की उम्र 9 से 11 साल के दरमियान है। रेस्क्यू टीम ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी। कराची में सरकारी मुलाजिम पर तशद्दुद का मामला, सूबाई वजीर सईद गनी के भाई फरहान गनी समेत 5 अफराद ने गिरफ्तारी दे दी। फरहान गनी के खिलाफ फिरोजाबाद थाने में मुकदमा दर्ज था। मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल और दीगर दफात शामिल। फरहान गनी और कुछ साथियों का गुज़िश्ता रोज सुहेल नामी शख्स से झगड़ा हुआ।
سہیل نے واقعے کی FIR درج کرائی. تمام افراد قانون کا سامنا کریں گے اور عدالت میں اپنی بے گناہی ثابت کریں گے. صوبائی وزیر سعید غنی کا بھائی کی گرفتاری سے متعلق بیان. مودی سرکار کا جنگی جنون خطے کی امن و سلامتی کا سب سے بڑا دشمن. مودی سرکار کی بحر ہند کو تصادم کا گڑھ بنانے کی مذموم سازش. BJP حکومت کی جنگی پالیسی خطے کی ترقی و استحکام کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ. دی پرنٹ اخبار کے مطابق بھارتی بحریہ کی ویسٹرن نیول کمانڈ کی مشقیں جاری. بھارت کی بحری محاذ پر تیز جنگی تیاریاں علاقائی امن کے لیے خطرہ بننے لگیں. بحر ہند میں بھارتی اشتعال انگیز تعیناتیاں خطے میں اثر و رسوخ بڑھانے کی مضموم کوشش. طاقت کے ذریعے خطے پر برتری حاصل کرنے کے بھارتی ارادے بے نقاب. کراچی میں پولیس والے بھی ڈاکوؤں سے غیر محفوظ. ڈیفنس میں SSP کے گھر میں ڈکیتی. اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار. 90 لاکھ روپے کی غیر ملکی کرنسی اور 1 کروڑ روپے کے زیورات موبائل فونز لوٹ کر فرار. واقعے کا مقدمہ درخشاں تھانے میں درج. وزیر داخلہ سندھ کا نوٹس. SSP ساؤتھ سے رپورٹ طلب. عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا بلے شاہ کے 268ویں عرس کی تقریبات کا آخری روز. عقیدت مندوں کی مزار پر حاضری. فاتح خوانی. رات کو محفل سماع ہوگی. امریکہ روس یوکرین جنگ رکوانے کے لیے متحرک. واشنگٹن کی یوکرین کو روس کے خلاف میزائل حملے روکنے کی ہدایت. یوکرین روس پر لانگ رینج میزائل نہیں داغے گا. امریکہ کی جانب سے یوکرین کو مزید اسلحہ دینے کی منظوری بھی روک دی گئی. اسلحے کی فراہمی ماسکو سے وائٹ ہاؤس کے امن مذاکرات کی وجہ سے روکی گئی. پینٹاگون کا موقف. اسرائیل کی غزہ میں بربریت. مزید 85 فلسطینی شہید. درجنوں زخمی. شہداء میں 22 غذائی امداد کے طلبگار بھی شامل. جنگ میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 62,622 ہو گئی. حماس کے غزہ میں فوجی قافلوں پر حملے. 1 اسرائیلی فوجی ہلاک. متعدد شدید زخمی ہو گئے. جنوبی غزہ میں حماس جنگجوؤں کی صہیونی فورسز سے جھڑپیں. اسرائیل میں نیتن یاہو حکومت کے خلاف مظاہرے جاری. یرغمالیوں کے اہل خانہ کا حکومت کے خلاف دھرنا دینے کا اعلان. نیتن یاہو غزہ میں سیز فائر کے بجائے خون خرابہ چاہتا ہے. امریکہ غزہ سے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کے لیے کردار ادا کرے. مظاہرین کا مطالبہ. ایرانی سیکیورٹی فورسز کی کارروائی. 6 اسرائیلی دہشت گرد مارے گئے. اسرائیلی دہشت گردوں کو ایرانی علاقوں سیستان اور بلوچستان میں ہلاک کیا گیا. مارے گئے دہشت گردوں سے بڑی مقدار میں گولہ بارود اور ہتھیار برآمد. ایرانی سیکیورٹی فورسز نے اسرائیلی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی ویڈیو جاری کر دی. پاکستانی کوہ پیماؤں نے ہندوکش کی بلند ترین چوٹی تریچ میر سے سر کر لی. گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے کوہ پیما سرباز خان اور عابد بیگ نے چوٹی پر قومی پرچم لہرایا. کوہ پیماؤں نے سخت موسمی صورتحال میں 7,300 میٹر بلند چوٹی سر کی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی پاکستانی کوہ پیماؤں کو تریچ میر چوٹی سر کرنے پر مبارکباد. ایشین باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں پاکستان کے شکیل محمد کا ایتھلیٹک فزیک ایونٹ میں گولڈ میڈل. انہوں نے 182 سینٹی میٹر کیٹیگری میں کامیابی حاصل کی. پاکستانی ایتھلیٹ نے ایونٹ میں بھارت، بھوٹان، چین، بحرین اور ویتنام کے ایتھلیٹس کو شکست دی.